وعلى للزمان أن ينجلي عنه صدى حضرت النبي لتوليده آسية مريم في نسوة من الحزينة القدسية وأخذها المخاض فولدته النبي صلى الله عليه وسلم نورية على لوحها صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم نظر आ रही है बहार मदीना कदर दिन बेकरार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सईदे सरदार तन्ही हो नबिया की अफसर तन्ही हो साकिए कौसर तन्ही हो शाफिए महशर तन्ही हो या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका जातनी के आँखते आना चेहरा दिखाना